बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं आपको खबर जो सबसे पहले देना चाहता हूं पिछली वीडियो में डिटेल से बता के आगाज उसी खबर से मजीद कुछ खबरें आपके सामने रखना चाहता हूं। आज की पहली खबर क्या है? आज की पहली खबर यह है कि वजीर आजम के बेटे जो इश्तिहारी हैं उनको हर लिहाज से रिलीफ फराहम कर दिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। दूसरी खबर सुन लीजिए। तोशाखाना रेफरेंस में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नाअहली फैसले के खिलाफ इमरान खान की दरखास्त में आज उनके वकील अली जफर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने बहुत जोर दिया कि इमरान खान को बतौर पार्टी सरबराह हटाने और फौजदारी कार्रवाई करने से ईसीपी के केस के हतमी फैसले तक रोका जाए, लेकिन फौरी रिलीफ लेने में नाकाम रहे। जिसका मतलब यह है कि अदालत ने कहा है कि जी हम तोशाखाना रेफरेंस का मामला जल्द समाअत करेंगे और हम इसकी समाअत के ऊपर फैसला सुना देंगे। 13 दिसंबर को हतमी दलाइल की जो तारीख है वो मुकर्रर कर दी गई है। यहां तक बात हो गई। अब अगली खबर सुन लीजिए। अभी मैंने बुशरा बीबी वाली एक ऑडियो की खबर आपको देनी है, लेकिन उससे पहले मैं आपको शहीद अरशद शरीफ वाले मामले के ऊपर आज फिर अदालत ने अज खुद नोटिस केस की समाअत की, लेकिन अदालत ने वो कहते हैं ना पंजाबी में कि मगरों लाना, जिसका मतलब ये होता है कि बस जान छुड़ाना। पाकिस्तान की अदालत ने आज अमली तौर पर जान छुड़ा ली है। कल हुकूमत ने को कहा गया था कि आप एक जीआईटी बनाएं, जीआईटी बना दी गई है। और जीआईटी के अफराद मैं आपको बता देता हूं, कल खुद अदालत ने कहा था कि जीआईटी के अंदर वो अफराद होने चाहिए जिनके ऊपर इल्जाम आ रहा है उनके मातहत ना हो। बताया गया है कि 5 रुकनी इन्वेस्टिगेशन टीम है जिसके अंदर मुख्तलिफ इदारों के लोग शामिल किए गए हैं। तमाम ग्रेड 20 से ऊपर के लोग हैं, जिसमें पुलिस से डीआईजी साजिद कियानी को शामिल किया गया है, इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी से वकारुद्दीन सैयद को शामिल किया गया है, एफआईए से अवैस अहमद को शामिल किया गया है, मिलिट्री इंटेलिजेंस से मुर्तजा अफजाल साहब को शामिल किया गया है और आईएसएस से मोहम्मद असलम को शामिल किया गया है। इस्लामाबाद पुलिस अवैस अहमद जो हैं वो उसके अंदर बताया गया है शामिल हैं, साजिद कियानी नहीं है, और ये थोड़ी सी उसके अंदर चेंज हुई है। अब अंदाजा इस बात से करें कि अदालत ने 5 रुकनी जीआईटी को कहा है कि आपको फंड्स का मसला हो आपने बताना है, आपको कोई और प्रॉब्लम हो आपने हमें बताना है। और फिर अदालत ने कहा कि पहला काम मुल्जिमान की बयानात हैं, एक्यूज जो हैं उनके ऊपर बयानात रिकॉर्ड करना है। तो आप कब तक जो है इस बारे में हमें हतमी रिपोर्ट दे देंगे? तो 2 हफ्ते के बाद रिपोर्ट मांगते हुए अदालत ने जनवरी के पहले हफ्ते तक समाअत मुलतवी कर दी है। अब आप कहेंगे कि ये मैं क्या बात कर रहा हूं कि अदालत ने इस सारे चीज से जान कैसे छुड़वाई है। आज पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने अपनी रिपोर्ट जो अदालत में जमा करवाई है फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के बाद, उसमें कहा यह गया है कि जी हमारी अब तक रिपोर्ट यह है कि कीनिया की वजारत खारजा ने हमारे साथ ताउन नहीं किया। सुबहान अल्लाह। उसके बाद बताया गया जी मुल्जिमान जो हैं उनकी पाकिस्तान मुंतकिली जेर गौर है और हो सकता है कि जो जेआईटी बनी है मुल्जिमान खुद उनके सामने पेश हो जाएं, और अगर पेश ना हुए तो हम इस बारे में कानून के मुताबिक इकदाम करेंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इंटरपोल से हर किसी से मदद ली जाए। अब मैं आपको क्या कह रहा हूं कि आपने जीआईटी भी बना दी और आप किस तरह से कल रिफत अरा अलवी साहिबा जो वालिदा हैं शहीद अरशद शरीफ की, उन्होंने एक दरखास्त दी थी और उन्होंने कुछ नाम दिए थे। कहा था मेरे वो लोग हैं जिनको मैं नॉमिनेट कर रही हूं इस एफआईआर के अंदर। लेकिन सुबहान अल्लाह पाकिस्तान की अदालत ने आज उसमें से एक नाम भी शामिल नहीं किया। बिल्कुल उसी तरह से जैसे इमरान खान के मामले के अंदर कोई नाम शामिल नहीं हुआ था, आज भी बिल्कुल अदालत ने उसके ऊपर किसी किस्म का कोई काम नहीं किया, यह फरमाते हुए कि उसमें जारी बात है नाम कुछ ताकतवरों के हैं, पर्दा नशीनों के हैं। तो पाकिस्तान में एक और प्रेसिडेंट सेट हो गया है कि पुलिस अपनी मुद्दत में अपनी मर्जी की एफआईआर कर सकती है। जो शुहदा के वरसा हैं या कोई भी दुनिया पाकिस्तान के जो विक्टिम हैं, आइंदा से वो अपनी एप्लीकेशन नहीं दे सकता। इस तरह की एक और खबर सुन लीजिए, वो आजम सवाती साहब के मामले। चूंकि आपका अगर नाम सलमान शहबाज नहीं है, हमजा शहबाज नहीं है, नवाज शरीफ नहीं है, शहबाज शरीफ नहीं है, मरीम नवाज नहीं है, तो पाकिस्तान के अंदर शरीफ वाले नाम के अलावा इंसाफ मिलना मुश्किल है। मैंने आपको इमरान खान की खबर दी, अगली खबर सुन लीजिए। आजम सवाती की दरखास्त जज साहब ने मुलतवी कर दिया। आपको पता है क्यों? जज साहब ये फरमा रहे थे कि जनाब मेरा ट्रांसफर होने वाला है, इसलिए ये समाअत नहीं हो सकती। अब जरा कुछ खबरें सुन लें, फिर उसके बाद मैं आपको बुशरा बीबी की जो ऑडियो लीक की गई है वो उसकी तरफ चलते हैं। पहली खबर, इस वक्त पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स जो एक इदारा है जिसको पाइड के नाम से जाना जाता है, उनका एक सर्वे है। पाकिस्तानियों से पूछा गया मुख्तलिफ सूबों के अंदर
کہ آپ یہ بتائیے کہ اگر آپ کو موقع ملے تو کیا آپ پاکستان چھوڑنا چاہتے ہیں؟ تو جس میں لوگوں نے انصاف کی وجہ سے، معاشرے میں عزت نہ ہونے کی وجہ سے، ایک تہائی پاکستانی ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کو موقع ملے تو یہ ملک چھوڑنا چاہتے ہیں، جس میں 37% مجموعی طور پہ پاکستان کے لوگ ہیں، تمام صوبوں کا، پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، انہوں نے ایک ایک کر کے بتایا ہے کہ یہاں پہ اتنی ریشو جو ہے وہ لوگ چھوڑنا چاہتے ہیں، ایون اسلام آباد کے اندر۔ یہاں خبر کو روکتے ہیں، ایک اور خبر سن لیجئے۔ خبر یہ ہے کہ پاکستان is amongst top 5 nations in the world which failed to make payments to international airlines۔ پاکستان دنیا کے ان پہلے 5 ملکوں میں ہے جنہوں نے انٹرنیشنل ایئر لائنز کو جو پیمنٹس کرنی ہے ڈالرز کی مد میں وہ روک دی ہیں۔ پاکستان ناکام ہو گیا ہے وہ پیمنٹس کرنے میں۔ اب تک کیسے؟ اور آپ کو پتا ہے کہ آپ کے اوپر ملک کون سا ہے جو آپ کے لیے بہت فخر کی بات ہونی چاہیے؟ نائجیریا ہم سے اوپر ہے جو $550 ملین یا $500 ملین سے اوپر کے، اس کے پاکستان کے $225 ملین ہیں۔ آپ کو پتا یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ آپ کے پاس ڈالرز نہیں ہیں۔ وہ جو آئے تھے تجربہ کار اسحاق ڈار کو لایا گیا تھا جس نے بتایا تھا میں 200 سے نیچے لے کے آؤں گا، ان کے پلے کچھ نہیں ہے، اکانومی کا جو ہے وہ کھیل ختم ہو چکا ہے۔ اگلی بات سن لیجئے، ایک اور اس طرح کی خبر ہے جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان کو کس نہج کے اوپر ان لوگوں نے پہنچا دیا۔ اگلی خبر یہ ہے کہ ہر سال آپ جانتے ہیں کہ پاسپورٹ دنیا کی اس کی رینکنگ جاری کی جاتی ہے کہ اس کی رینکنگ ہے کیا۔ تو جناب اب پاکستان کا پاسپورٹ جو ہے وہ دنیا کا 4تھا کمزور ترین ملک ہے۔ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ کم از کم 3 ملک ہم سے پیچھے ہیں۔ میں یہ ٹاپ 4 کی بات نہیں کر رہا، میں بالکل اس کی گہرائی جس کو کہتے ہیں نا باٹم کے اندر آخری حد، پاکستان دنیا کا آخری 4تھا ملک ہے جس کے پاسپورٹ کو یہ درجہ دیا گیا۔ تو کوئی بات نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر آپ وزیر اعظم کو ٹینیور پورا کرنے نہیں دیں گے، آپ ایک گرو کرتی اکانومی کو گرا دیں گے تو پھر جناب یہی ہوگا۔ اب اندازہ اس بات سے کریں کہ ابھی شیخ رشید صاحب نے آج اس قسم کا ایک ٹویٹ بھی کیا اور یہ خبریں ہمارے پاس ہیں۔ آپ یہ مت سمجھیے کہ آپ صرف ایئر لائن کو نہیں پے کر پا رہے، صورتحال یہ ہے کہ آئندہ چند دنوں کے اندر پاکستان کے اندر آپ پینشن اور تنخواہیں دینے کا مسئلہ بھی اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو۔ اب ذرا خبر ہو، شہباز شریف صاحب کو یہ ٹویٹ پڑھ دیتا ہوں میں۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب مبارک ہو، آپ کے دور میں تاریخی باب رقم ہوا ہے، پاکستان پر غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد -4% ہو گیا ہے، سیاسی دھما چوکڑی، ڈالر کا فری فال، کلیدی وجوہات، ملکی سرمایہ کاری بھاگ رہے ہیں، غیر ملکی خاک آئیں گے، 16% شرح سود، ایکسپورٹ ریمیٹنس سے زمین بوس ہو گئے۔ میں بتانا ہی چاہتا ہوں کہ بزنس کانفیڈنس ایک ہوتا ہے جس کو ہم عام طور پہ یہ دیکھتے ہیں کہ بزنس کانفیڈنس انڈیکس، یہ اپریل 2022 کے اندر مجموعی طور پہ 17% تھا اور اب اس حوالے سے 21% اس میں کمی ہوئی ہے۔ تو جو پازیٹیو عمران خان کے دور میں 17% تھا، شہباز شریف صاحب کے دور میں -4% ہو گیا ہے۔ یعنی اب سرمایہ کار آپ کو یہاں پہ پیسے لگانے کے لیے، ظاہری بات ہے جب جو حکمران ہیں ان کے اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا سرمایہ ملک سے باہر رہو تو غیر ملکی کیوں پہ آئیں گے؟ جس طرف شیخ رشید کا ٹویٹ، جس طرف حالات جا رہے ہیں حکمرانوں کے پاس بھی اسمبلی توڑنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ جس ڈار کو معیشت کا رستو بنا کر پیش کیا گیا اس نے معیشت کا جنازہ نکال دیا۔ نیوکلیر پاور کے پاس پورٹ سے پیاز چھڑانے کے پیسے نہیں ہیں، جلد سنیں گے، تنخواہ اور پینشن کے پیسے نہیں ہیں، پرویز الہی عمران خان کی کہنے پہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے۔ ملکی حالات یہ ہیں اور اسٹریٹجک میڈیا سیل اور حکومت کن چکروں میں مصروف ہے؟ حکومت اس چکر میں مصروف ہے کہ عمران خان کی گھڑی توشہ خانہ اس کرنا ہے۔ اب ذرا زلفی بخاری کی اور مبینہ طور پہ بشرا بی بی کی ایک آڈیو لیک کی گئی ہے، آڈیو کیا ذرا سن لیجئے۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں مرشد، آپ کیسی ہیں؟ اللہ کی شکر الحمدللہ۔ خان صاحب کی کچھ گھڑیاں ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو بھیجتے ہیں، آپ کو بھیج دوں، آپ کی ان کو بیچ وغیرہ دیں کیونکہ ان کی یوز کی نہیں ہے تو وہ چاہتے ہیں وہ آپ کہیں کر دیں۔ ضرور مرشد، میں کر دوں گا جی۔ اب آپ نے اندازہ لگایا کہ ملکی معیشت کا کیا صورتحال ہے اور آپ کا دھیان کہاں پہ ہے؟ آپ کا دھیان ہے توشہ خانہ کے اوپر، آپ کا دھیان ہے عمران خان کے اوپر، آپ کا دھیان ہے بشرا بی بی کے اوپر، اور سب کے اوپر لگے رہیں۔ یہ آپ نے اپریل سے جو شروع کیا اس کا انجام دسمبر تک آپ نے دیکھ لیا ہے، اور کچھ مہینے لگا لیں اور پھر آپ اس کا الزام بھی عمران خان کے اوپر لگا دیجیے گا۔ یہ اسٹیٹ افیئرز ہیں، روم جل رہا ہے اور وہ بانسری بجا رہے ہیں وہاں بیٹھ کے، اور وہ کہیں گے جناب اگر روٹی نہیں مل رہی تو وہ جس طرح فرانس کی ملکہ نے کہا تھا کہ آپ بریڈ کھا لیجئے، تو وہی ہمیں شاید سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔